नाज़रीन आदाब, ईटीवी उर्दू कश्मीर में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले सुर्खियों पर एक नजर। पुलवामा में पीडीपी सरपंच की हलाकत के लिए फारूक अब्दुल्ला जिम्मेदार, महबूबा मुफ्ती का इल्जाम, नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इल्जाम को किया मुस्तरद। वादी में पुरअमन इंतखाबात को यकीनी बनाने के लिए मरकज से ज़ायद फोर्सेज रवाना, माहिरीन ने कहा मिलिटेंट डाल सकते हैं, वोटिंग में रखना। और नरेंद्र मोदी की सरकार से मसले कश्मीर के हल के सिलसिले में कोई खास तवक्को नहीं, हुर्रियत चेयरमैन सैयद अली शाह गिलानी का बयान। और अब तफसील। जिला पुलवामा के गुलजारपुरा इलाके में नामालूम बंदूकबरदारों ने जुमेरात की शब पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के सरपंच को गोली मारकर हलाक कर दिया। 45 साला मोहम्मद अमीन पंडित को 3 नामालूम बंदूकबरदारों ने घर से अगवा करके करीबी इलाके में गोली मारकर हलाक कर दिया। मोहम्मद अमीन पंडित हल्का गुलजारपुरा के सरपंच थे। इस वाक़े के बाद पूरे इलाके में गम व मातम और खौफ दहशत का माहौल पैदा हो गया। ये वादी में रवान साल पार्लिमानी इंतखाबात में किसी पहले सियासी शख्स की हलाकत है। सर पर डायरेक्ट फायर किया गया और जिस वजह से इसकी मौत वाक़ होगी वहीं पे। इसके बाद हम 10 मिनट के बाद जाए हो गए, लेकिन ये फोत हो चुका था। इसके बाद पुलिस आ गई और इसको पोस्टमार्टम वगैरह के लिए पुलिस ले गई। कम से कम इनके जो अफराद खान है वो कहते हैं कि 3 नजर अंदर जो रखे हुए 3 थे, बाकी बाहर कितने थे ये भी पता नहीं चल सका है कि असली क्या ताजा थी इनकी। क्या कहा क्या उन्होंने बस कहा है कि हमें थोड़ा सरपंच से बात करनी है, इसको बाहर हमेशा थोड़ा आना है आगे। तो जब ये बाहर ले गए इसको, इसके बाद पता नहीं क्या हुआ। पीपुल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सदर महबूबा मुफ्ती ने नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला पर रियासत में तशद्दुद बर्पा कराने का इल्जाम लगाया। महबूबा मुफ्ती श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रही थी। महबूबा मुफ्ती ने फारूक अब्दुल्ला के उस बयान पर सख्त नाराजगी का इजहार किया जिसमें फारूक अब्दुल्ला ने मुबैना तौर पर कहा था कि अगर उनके पास जराए होते तो पीडीपी लीडरान पर हमले कराते। महबूबा मुफ्ती ने फारूक अब्दुल्ला के मुबैना इश्तियाल अंगेज बयानात पर कार्रवाई न करने पर इलेक्शन कमीशन से भी नाराजगी का इजहार किया। टाइम एंड अगेन राइटिंग टू देम कि भाई यहाँ इंफ्लेमेटरी स्टेटमेंट्स यूज किए जा रहे हैं। फारूक अब्दुल्ला साहब ने यहाँ पीडीपी पे इल्जाम लगाया कि उनके पीडीपी के हिजबुल मुजाहिदीन के साथ कनेक्शंस हैं, ये नेशनल कॉन्फ्रेंस के वर्कर्स को मरवा रहे हैं और दूसरे दिन नेशनल कॉन्फ्रेंस पे अटैक होता है। और कल 2:30 बजे उन्होंने ये कहा कि वो पीडीपी के वर्कर्स को पीडीपी को सबक सिखाना चाहते हैं। ऑल द complaints that we have been making so far to the Election Commission of India, some of them have become too serious now, क्योंकि पिछले कई दिनों से जो फारूक साहब के स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, these statements are being followed by action on the ground. We are very disappointed with the way function of Election Commission of India. It seems that they are not at all sensitive to the issues of Kashmir. एक सवाल का जवाब देते हुए महबूबा मुफ्ती ने पीडीपी कारकुन की हलाकत के लिए डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला को जिम्मेदार करार दिया। Making any bones about it. जो कल फारूक साहब का स्टेटमेंट आया, I am telling with all the authority at my command कि जो उसके बाद रात को हमारा पीडीपी का सरपंच मारा गया, वो इसका रिजल्ट है जो फारूक साहब ने कल कहा। This is the result of that, and that's what they are trying to do. They are trying to create violence. They are trying to harass people. यहाँ चाहते हैं लोगों में दहशत हो, बाइकआउट हो, और वो इलेक्शन में जो उनको हार नजर आ रही है पूरे जम्मू कश्मीर में, उससे वो बचना चाहते हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सूबाई सदर नासिर असलम वानी ने गुलजारपुरा पुलवामा में सरपंच की हलाकत पर अफसोस का इजहार किया। उन्होंने कहा कि पीडीपी सरपंच की हलाकत में नेशनल कॉन्फ्रेंस का कोई हाथ नहीं है। उनका कहना है कि गुलजारपुरा पुलवामा में मारे गए सरपंच मोहम्मद अमीन पंडित का नेशनल कॉन्फ्रेंस में शामिल होने का इरादा था। नासिर असलम वानी ने तराल पुलवामा में मीडिया के साथ बात करते हुए इन ख्यालात का इजहार किया। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सूबाई सदर ने सरपंच मोहम्मद अमीन पंडित की हलाकत की पूरी तरह से तहक़ीक़ात होनी चाहिए। अफसोस है
بھی جان ضائع ہو تو لازمی بات ہے کہ ہمارا دل دکھتا ہے. اس قسم کے گنونے الزام لگانے سے پہلے ان کو حقائق کے بارے میں جانچ لینا چاہیے. میری جو اطلاع ہے کہ ان کی اب ایفیلیشن PDP سے نکل کے انہوں نے اپنا یہ ظاہر کیا تھا کہ وہ نیشنل کانفرنس کو حمایت کریں گے. اگر وہ ایسی بات کہتے ہیں تو ہمارے ذہن میں بھی یہ سوالیہ نشان آتا ہے کہ شاید یہ کچھ اس قسم کی بھی سازش ہو کہ انہوں نے اب جو ہے PDP کا ساتھ چھوڑ کے شاید وہ نیشنل کانفرنس کو حمایت کرنے کی خواہش رکھتے تھے. اسی دوران جموں کشمیر پنچایت کانفرنس نے امین پنڈت کی ہلاکت کی مذمت کی ہے. جموں میں ETV سے بات کرتے ہوئے کانفرنس کے چیئرمین نے کہا کہ ریاستی سرکار اور مرکزی سرکار پنچایتی ممبران کی سلامتی سے متعلق کچھ نہیں کر رہی ہیں. انہوں نے کہا کہ بھاری پولنگ میں پنچایتی ممبران کا اہم رول ہے اور اسی وجہ سے ملیٹنٹ انہیں نشانہ بنا رہے ہیں. انہوں نے اس معاملے میں الیکشن کمیشن سے مداخلت کی اپیل کی. گزشتہ 2 سال سے وہ لوگ ٹارگٹ کرتے آئے تھے. وہ کہتے تھے کہ یہ لوگ جو ہے اگر ڈیموکریسی کو جموں کشمیر سے اکھیڑنا ہے تو 5 سرپنچ کو اکھیڑو. اس وقت بھی 5 سرپنچ اصل میں گراؤنڈ لیول کا پولیٹیکل ورکر ہوتا ہے. آج جب الیکشن کا سیزن ہے تو وہاں پر گراؤنڈ لیول پر کمپین کرنے والے 5 سرپنچ ہیں. تو اسی وجہ سے اس الیکشن پروسیس کو ڈی ریل کرنے کے لیے سرپنچ کو ٹارگٹ کیا گیا. یہ ہمیں پہلے سے اپریہنشن تھی. ہم پہلے سے کہہ چکے ہیں نہ ہی جموں کشمیر کی سرکار نے نہ ہی بھارت کی مرکزی سرکار نے اس وقت تک پنچایت ممبران کو بچانے کی کوشش کی ہے. ادھر سرپنچ کی ہلاکت کے خلاف ضلع پلوامہ کے مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے سرپنچوں نے احتجاجی مظاہرہ کیا. سرپنچ یونائٹڈ فورم کے بینر تلے احتجاج کرنے والے سرپنچوں نے کہا کہ دیہی علاقوں کی تعمیر و ترقی کے لیے وہ اس میدان میں آئے ہیں. گزشتہ سال سے کئی پنچایت ممبران کی نامعلوم بندوقبرداروں کے ہاتھوں ہلاکت کے بارے میں آج تک حکومت نے کوئی تحقیقات نہیں کی. سرپنچوں نے محمد امین پنڈت کی ہلاکت پر افسوس کا اظہار کیا. انہوں نے ہلاکت کی تحقیقات کی مانگ کرتے ہوئے کہا کہ اس طرح کے واقعات پیش آتے رہے تو سرپنچ استعفیٰ دینے پر مجبور ہو جائیں گے. ہم نے یہ درد محسوس کی ہے کہ ہمارا ایک سرپنچ بھائی مار ڈالا. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کون سی ایجنسی کر رہی ہے یا کروا رہی ہے؟ سرکار ہے. یہ تو بہت افسوس ہے کہ آج تک کسی بھی جو بھی یا تو ہلاکت ہوئی تو اس کی کوئی تحقیقات نہیں ہو رہی. خطہ جموں میں لوک سبھا انتخابات کے پرامن انعقاد کے بعد اب وادی کشمیر میں انتخابات کے لیے سخت سیکورٹی انتظامات کیے جا رہے ہیں. ملیٹنٹ حملوں کے اندیشے سے متعلق خفیہ ایجنسیوں کی اطلاعات کے پیش نظر مرکز نے اضافی سیکورٹی فورسز وادی میں تعینات کر دی ہیں. وادی کشمیر میں پرامن انتخابات کا انعقاد سیکورٹی فورسز کے لیے ہمیشہ سے ایک بڑا چیلنج رہا ہے. وادی میں انتخابی عمل میں رخنہ ڈالنے کے لیے ملیٹنٹوں کے ناپاک عزائم سے متعلق خفیہ ایجنسیوں کی اطلاعات کے پیش نظر وادی بھر میں سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے. حالیہ کچھ ہفتوں میں وادی میں ملیٹنٹوں نے کئی کارروائیاں انجام دی ہیں. انٹیلیجنس بیورو کے سابق ڈائریکٹر ارون بھگت کا کہنا ہے کہ پاکستانی حمایت یافتہ ملیٹنٹ انتخابی عمل میں رخنہ ڈالنے کی کوشش کر سکتے ہیں. اس بار بھی میں سمجھتا ہوں کہ کیونکہ الیکشنز ہونے والے ہیں کشمیر میں تو اب حال میں ہی آپ دیکھیں کہ پچھلے میرے خیال مہینے میں ہی 4-5 اٹیک ہو چکے ہیں اور سب ریجنز میں ہوئے ہیں. کشمیر ویلی میں بھی ہوئے ہیں اور جموں سائڈ میں بھی ہوئے ہیں. اور اب میرا خیال ہے جو ہمارے سیکورٹی فورسز کو بہت الرٹ ہونا پڑے گا اور نگرانی جو بارڈر کی ہے وہ ان کو بڑھانی پڑے گی اور شہر کے اندر اور قصبوں کے اندر اور گاؤں میں ہر ایک گاؤں میں بھی یہ ان کو اپنا الرٹ بڑھانا پڑے گا. گزشتہ 2 ہفتوں کے دوران وادی میں مختلف ملیٹنٹ حملوں میں 5 سیکیورٹی اہلکار اور 6 ملیٹنٹ مارے گئے ہیں. اس کے علاوہ نیشنل کانفرنس اور PDP ورکروں پر بھی حملے کیے گئے ہیں. پرامن انتخابات کو یقینی بنانے کے لیے سیکیورٹی فورسز نے ایک مربوط پلان مرتب کیا ہے. اس سلسلے میں اننت ناگ حلقہ انتخاب میں سینٹرل آرمڈ پولیس فورسز کی 330 کمپنیاں، سری نگر میں 314 اور بارامولہ حلقے میں 420 کمپنیاں تعینات کی گئی ہیں. ماہرین کا کہنا ہے کہ پرامن انتخابات اور انتخابات میں لوگوں کی بھرپور شرکت ان عناصر کے ایجنڈے کے خلاف جاتا ہے جو کشمیر میں لوگوں کو انتخابی عمل میں شرکت کرتے نہیں دیکھنا چاہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے کشمیر اور کشمیر کے اندر جو الیکشن ہے
उसकी एक सिंबॉलिक वैल्यू है, एक प्रतीकात्मक अहमियत है। अगर इलेक्शन सही पटरी से अगर हो जाता है तो एक प्रकार से वही जो बुनियादी सवाल है कि जम्मू कश्मीर का जो स्टेटस है वो भारतीय स्टेट के साथ जिस प्रकार से जुड़ा हुआ है, क्योंकि पॉलिटिकल पार्टीज भी बार बार उनको इस विषय के ऊपर अपना एक स्टैंड लेना पड़ता है। जराए का कहना है कि पाकिस्तान और पाकिस्तानी मकबूजा कश्मीर में कायम 17 ट्रेनिंग कैंपों में मौजूद मिलिटेंट इंतखाबी अमल में रखना डालने की ताक में हैं। इस सूरत हाल के पेश नजर सिक्योरिटी फोर्सेस किसी किस्म की कोताही नहीं बरत रहे हैं। ईटीवी न्यूज, दिल्ली। बारामूला कुपवाड़ा हल्के इंतखाब से पीडीपी उम्मीदवार मुजफ्फर हुसैन बेग ने अपने कागजात नामजदगी दाखिल किए। इस मौके पर बेग के हमरा सीनियर पार्टी लीडर मोहम्मद दिलावर मीर और दीगर पार्टी कारकुनान भी थे। बाद में मीडिया से बात करते हुए बेग ने कहा कि रियासत के लोग मौजूदा सरकार से तंग आ चुके हैं। बेग ने कहा कि इस मरतबा लोग मौजूदा सरकार को इख्तियार से बाहर कर देंगे। पार्लिमानी इंतखाब में नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की जानिब से चल रही इंतखाबी मुहिम में दोनों सियासी जमातें सिर्फ नरेंद्र मोदी पर ही सियासत कर रही हैं। वजीर आला उमर अब्दुल्ला ने जिला पुलवामा के तराल कस्बे में अवामी इज्तिमा से खिताब के दौरान कहा कि वादी कश्मीर के लोग नरेंद्र मोदी को कभी भी कबूल नहीं करेंगे। नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की जानिब से तराल टाउन हॉल में मुनक्किद किए गए इज्तिमा से खिताब करते हुए दोनों पार्टियों के लीडरों ने उनके मुश्तरका उम्मीदवार को कामयाब बनाने की अपील की। उन्होंने कहा कि मौजूदा मखलूक सरकार ने रियासत के तीनों खित्तों की तामीर और तरक्की के लिए काम किए हैं और आगे भी सिलसिले को जारी रखा जाएगा। इस मौके पर उमर अब्दुल्ला ने एक बार फिर कहा कि बीजेपी और पीडीपी का अंदरूनी इत्तेहाद है। कि इस मुल्क में कुछ ऐसे लोग हैं जो मोदी को कभी तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं होंगे, तो रहमत वहां से गलतफहमी का शिकार हो गई है। मैं दावे से कह सकता हूं कि इस दुनिया के खत्म होने से पहले बाकी क्या होता है मुझे नहीं पता, लेकिन कश्मीर के लोग जो है वो कभी नरेंद्र मोदी को तस्लीम कर नहीं सकते। हुर्रियत कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन सैयद अली शाह गिलानी ने कैदियों की रिहाई की जरूरत पर जोर दिया। गिलानी श्रीनगर में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे। जम्मू कश्मीर मसले के हल के हवाले से पूछे गए एक सवाल के जवाब में सैयद अली शाह गिलानी ने कहा कि उन्हें नरेंद्र मोदी की सरकार से कोई खास तवक्को नहीं है। मैंने आपसे कहा कि भाई वो एक पार्टी के साथ काम करता है, वो एक आइडियोलॉजी के साथ काम करता है जो आरएसएस की आइडियोलॉजी है, तो हम ऐसे लोगों से कोई ज्यादा तवक्को नहीं रखते। श्रीनगर से बीजेपी उम्मीदवार फैयाज अहमद भट्ट ने मंसूला बडगाम में एक अवामी रैली से खिताब किया। इस मौके पर भट्ट ने कहा कि फारूक अब्दुल्ला ने ही 1999 में मरकज में बीजेपी सरकार बनने का खैर मकदम किया था। उन्होंने कहा कि फारूक अब्दुल्ला की वजह से ही उमर अब्दुल्ला एनडीए में वजीर थे। उन्होंने कहा कि अब वही नेशनल कॉन्फ्रेंस सियासी मकासद के लिए बीजेपी पर तनकीद कर रही है। डोरूशाहाबाद इलाके में कांग्रेस की जानिब से कई मकामात पर रोड शोज का एहतमाम किया गया। इस मौके पर वज़ीर सियाहत गुलाम अहमद मीर के अलावा कांग्रेस के दीगर लीडरान ने भी शिरकत की। अपने खिताब के दौरान जी.ए. मीर ने राहुल गांधी के वज़ीर आज़म बनने की राह को हमवार करने के लिए अनंतनाग से डॉक्टर महबूब बेग के हक में वोट देने की अपील की। मीर ने कहा कि पीडीपी को वोट देना बीजेपी को वोट देने के बराबर है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सीनियर लीडर और अनंतनाग पार्लिमानी नशिस्त के लिए कांग्रेस एनसी के मुश्तरका उम्मीदवार डॉक्टर महबूब बेग ने कहा है कि पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती के मुकाबले में उनका बहसियत मेंबर पार्लियामेंट का दौर काफी अच्छा रहा है। अनंतनाग के शांगस इलाके में नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से मुनक़्क़िदा पार्टी रोड शो में शिरकत के बाद मीडिया के साथ बात करते हुए उन्होंने ये बात कही। इस मौके पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस की हिमायत से वो यकीनी तौर पर अनंतनाग पार्लिमानी नशिस्त पर काबिज होंगे। अपने खिताब में डॉक्टर महबूब बेग व दीगर लीडरों ने 24 अप्रैल को हल्का बटन दबाकर एनसी कांग्रेस के इत्तेहादी उम्मीदवार को कामयाब बनाने की अपील की।
نیشنل کانفرنس جب میرا مقابلہ یہ محبوبہ مفتی کے 5 سال سے کرتے ہیں ایم پی فنڈز کو یوٹیلائزیشن کو لے کے یا ہماری پرفارمنس جو پارلیمنٹ میں ہے، میں جگہ جگہ لوگوں سے کہتا ہوں انٹرنیٹ پہ جائیے، ویب سائٹ پہ جائیے اور دونوں کا پرفارمنس دیکھ لیجیے. ان سب باتوں سے مجھے لگتا ہے انشاءاللہ کامیابی نیشنل کانفرنس اور کانگریس کی پوری ریاست میں ہوگی. اردو کشمیر میں خبروں کا سلسلہ جاری رہے گا ایک وقفے کے بعد. سماجوادی پارٹی کے ریاستی صدر نے ریاست میں کچھ سیاسی جماعتوں کی جانب سے مبینہ طور پر سرکاری مشینری کا غلط استعمال کرنے پر تشویش کا اظہار کیا. جموں میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے پارٹی کے ریاستی صدر نے کہا کہ الیکشن کمیشن سے اس سلسلے میں سخت نوٹس لینے کی اپیل کی گئی ہے. کے اندر جو اس چناؤ کو ایک فراڈ بنا دیا گیا ہے کہ 4 پارٹیوں کو تو سینکڑوں سیکورٹی پرسنل دیے گئے ہیں، سیکورٹی وہیکل دیے گئے ہیں، اور کچھ پارٹیوں کو جو ہے وہ ایک کینڈیڈیٹ کو سیکورٹی دے کر کے کہا گیا چناؤ لڑو، اور یہ پوری طرح سے ان ڈیموکریٹک ہے. اور یہ 2014 کا چناؤ جو ہے یہ آنے والے وقت میں اس ملک کی فیوچر کا یہ فیصلہ کرے گا کہ یہ سسٹم کتنی دیر رکھنا ہے. سیوا چھترو کشتواڑ میں کھانا کھانے کے بعد ایک ہی خاندان کے 4 افراد بیمار ہو گئے. بتایا جاتا ہے کہ نامعلوم سبزی کھانے سے 4 افراد بیمار ہو گئے. کھانا کھانے کے کچھ عرصے بعد ہی متعلقہ افراد قے اور دست کے شکار ہو گئے. 4 کو ضلع اسپتال کشتواڑ منتقل کیا گیا. پولیس اس معاملے کی جانچ کر رہی ہے. یہ صبح جنگل میں بچے ڈھونڈنے کے لیے وہاں سے لائی سبزی انہوں نے، وہ سبزی کا نام بولتے ہیں آرو، تو وہاں سے لائی گھر میں بنانے کے بعد بچوں کو بھی کھلایا، خود کھائے انہوں نے. کھانے کے بعد ان کو چکر آئے گا، چکر آنے کے بعد یہ الٹے کرنے لگے اور نیچے گرنے لگے. اس کے بعد ہم نے وہاں سے اٹھایا، لایا شاہپور ہاسپٹل میں. کرگل میں ٹریفک نظام کو صحیح بنانے کے لیے ایس ایس پی کرگل سجیت کمار اور ٹریفک پولیس اہلکار سرگرم ہو گئے ہیں. اس سلسلے میں عوام میں ٹریفک قوانین سے متعلق بیداری لانے کے لیے مہم بھی چلائی جا رہی ہے. مختلف مقامات پر سائن بورڈ بھی لگائے جا رہے ہیں. لوگ اس مہم کی سراہنا کر رہے ہیں. راجوری میں مختلف اسکولوں کے طلباء نے تمباکو مخالف ریلی نکالی. ریلی مڈل اسکول تلوگرا سے شروع ہوئی. ریلی میں محکمہ تعلیم کے کئی عہدیدار، پنچایتی ممبران اور خاصی تعداد میں طلباء نے شرکت کی. اس موقع پر لوگوں کو تمباکو نوشی کے مضر اثرات سے متعلق آگاہ کیا گیا. لار گاندربل میں قائم ضلع کی اہم آبپاشی ندی خستہ حالی کی شکار ہے. لوگوں کا کہنا ہے کہ اس اہم ندی کو متعلقہ محکمے نے نظر انداز کیا ہے. ندی میں جگہ جگہ گندگی اور بڑے بڑے پتھروں کی موجودگی سے ندی بلاک ہو گئی. اس ندی سے لار سے صفاپورہ تک کی سرزمین سیراب کی جاتی ہے. دوسری جانب ضلع انتظامیہ ندی کی جلد مرمت کی یقین دہانی کرا رہے ہیں. یہ جو ریگولر کلیننگ آف دا کنالز ہوتی ہے، کوئی ملبہ آ گیا ہو یا سنٹیشن کی وجہ سے یا کسی اور ریزن سے، اس کو ریموو کرنے کے کلین کرنے کا پروسیس کچھ دیر کے بعد شروع ہوگا. لار کنال کے لیے بھی وی ول سینڈ اے ٹیم آف آفیسرز اینڈ سی کہ وہاں واٹ از ریکوائرڈ. اور جہاں تک پروٹیکشن بند کا تعلق ہے، آئی ہیو آلریڈی انسٹرکٹڈ دا ایگزیکٹو انجینئر کہ وہ وہاں جا کے دیکھے کہ کہاں کہاں پہ ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ شاید پروٹیکشن بند کی ضرورت ہو. آل بری برہمنا گڈز کیریئر ایسوسی ایشن نے سامبا میں احتجاج کیا. احتجاجیوں نے سفر کے دوران درپیش مشکلات کی ازالے کی مانگ کی. ایسوسی ایشن کا کہنا تھا کہ کچھ صنعت کار دوسرے مقامات سے کم داموں پر ٹرک حاصل کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ان کا کاروبار متاثر ہو رہا ہے. انہوں نے ضلع انتظامیہ سے ان کے مطالبات پر غور کرنے کی مانگ کی. میروائز عمر فاروق نے لوگوں پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے روزمرہ کی زندگی میں اسلامی تعلیمات پر عمل کرنا چاہیں. میروائز عمر فاروق جامع مسجد سری نگر میں خطبہ جمعہ دے رہے تھے. میروائز میں مسلسل بارش سے ہونے والے نقصان پر تشویش کا اظہار کیا. اس موقع پر وادی میں موسم کی بہتری کے لیے خصوصی دعاؤں کا انعقاد کیا گیا. ورلڈ ہیریٹیج ڈے کے سلسلے میں جموں یونیورسٹی میں محکمہ سیاحت کی جانب سے ایک تقریب کا انعقاد کیا گیا. اس موقع پر ریجنل کمشنر جموں شانت منو، ڈائریکٹر سیاحت جموں کے علاوہ کئی دیگر عہدیدار موجود تھے. اس موقع پر ریاست کے تینوں خطوں کے فنکاروں نے کئی تمدنی پروگرام پیش کیے. اس موقع پر مقررین نے کہا کہ ریاست کی تہذیب و تمدن کا تحفظ کرنا وقت کی اہم ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ اس طرح کے پروگرام اسی سلسلے کی کڑی ہے.
हेरिटेज डे सेलिब्रेट होता है हर साल, तो उसी को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं अपनी रियासत को ध्यान में रखते हुए, जहाँ पे हम लोग तीनों रीजन्स जम्मू कश्मीर और लद्दाख इनके कल्चर को और कुछ ऐसी जो जगह हैं जो अभी तक जम्मू कश्मीर लद्दाख में लोगों को पता नहीं है, हमने थ्रू प्रेजेंटेशंस फ्रॉम वेरियस इंस्टीट्यूशंस इसको हमने प्रमोट करने की कोशिश। वज़ीर ज़राअत और JKDPN के सदर गुलाम हसन मीर का कहना है कि वो नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस के मुश्तरका उम्मीदवारों को सपोर्ट कर रहे हैं। श्रीनगर में हमारे नुमाइंदे रिफत अब्दुल्ला के साथ खुसूसी बातचीत के दौरान गुलाम हसन मीर ने ये बात कही। यहाँ पर कांग्रेस है, नेशनल कॉन्फ्रेंस है, चूंकि मैं कांग्रेस का साथ हूं तो मिलजुल कर इलेक्शन लड़ने का फैसला हुआ। तो इसमें ये सवाल नहीं उठता है कि कोलिशन सरकार के कोलिशन पार्टीज के कैंडिडेट का सपोर्ट हमारी जमात में करे, ये सवाल ही उठता है। लेकिन एक माह कबल जो है एक खबर ऐसी आई कि मीर साहब ने ये कहा है कि शारिक साहब को वो सपोर्ट नहीं करेंगे, कैंडिडेट को बदलो उसके बाद वो सपोर्ट करेंगे। शायद मैंने कहीं पे ये नहीं कहा है। नाज़रीन, गुलाम हसन मीर के साथ ये तफसीली इंटरव्यू आप 21 अप्रैल पर रोज़ पीर रात 8 बजे ETV उर्दू के प्रोग्राम कश्मीर एक्सप्रेस में देख सकते हैं। जम्मू में भवाजतू की जिंदगी पर मबनी एक किताब और सनातन तर्ज पर एक कैलेंडर जारी किया गया। इस मौके पर VHP की रियासती यूनिट के सरबराह रमाकांत दुबे भी मौजूद थे। इस मौके पर मुकर्रीन ने भवाजतू को एक अजीम डोगरा शख्सियत करार दिया। जम्मू में गुड फ्राइडे जोश और अकीदत के साथ मनाया गया। इस मौके पर ईसाई बिरादरी ने खासी तादाद में चर्चों का रुख किया और खुसूसी इबादत में शिरकत की। इस मौके पर अमन व खुशहाली के लिए खुसूसी दुआएं की गई। गुड फ्राइडे हम इसलिए मनाते हैं कि एक ऐतिहासिक घटना है जो उसको हम याद करते हैं, और आज के दिन इतिहास के अंदर खुदावंद प्रभु यीशु मसीह ने संपूर्ण मानवता के लिए एक निष्कलंक अवतार के रूप में उन्होंने बलिदान दिया ताकि हर एक इंसान जो है परमेश्वर के प्रेम को समझ सके। उर्दू कश्मीर में फिलहाल इतना ही। वक्फ के बाद देखेंगे खास बात मेरे साथी अबू हुरैरा के साथ। आदाब।